बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल के देखने वाले सामीन को नवाज़ खान बाबा यूट्यूब चैनल की जानिब से सलाम कबूल है। ये बहुत ही अनयूजुअल वीडियो है। मैं इस वक्त अपने ऑफिस में भी नहीं हूँ, घर पर भी नहीं हूँ, मैं कहीं बाहर आया हुआ था, तो मैंने DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी और मैंने ये ज़रूरी समझा कि फौरी तौर पर आपको नए डेवलपमेंट से मुतला कर दूँ। लेकिन वीडियो देखने से पहले आप सब लोगों से मेरी हमेशा की तो गुजारिश है कि आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हमारी ताकि और बेल आइकन को बटन दबाना मत भूलिएगा, ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियो जो है उसका जो नोटिफिकेशन है वो बार मिलता रहे और अपनी वीडियो के कंटेंट से बाखबर होते रहें। शुक्रिया। अभी मैं DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस देख रहा था और उसमें काफ़ी सारी वो इतलात थी जिनके बारे में हम अपनी वीडियोज़ में पहले आपको मुतला कर चुके हैं, लेकिन आज उनकी कन्फर्मेशन हो गई। उनके जो अंदरूनी तौर पर जो ऑफिसर्स हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, उनके बारे में हम पहले भी आपको बता चुके हैं और कई वीडियोज़ में कि उनके खिलाफ क्या क्या हो रहा है। लेफ्टिनेंट जनरल्स और मेजर जनरल्स की बीवियों के बारे में बता चुके हैं। रिटायर्ड मेजर जनरल और लेफ्टिनेंट जनरल्स की जो 3 स्टार और 2 स्टार जनरल्स की बीवियाँ गिरफ़्तार हुई हैं और वो अंडर इन्वेस्टिगेशन, उनके बारे में भी पहले आपको इत्तला दे चुके हैं। उनके अंदरूनी तौर पर जिन लोगों को कोर्ट मार्शल किया गया है, जिनको जॉब से बर्खास्त किया गया, उसके बारे में भी आपको मुतले कर चुके हैं। लेकिन अब यह है कि आर्मी ने खुद ही इनकी कन्फर्मेशन कर दी है और ये बताया है कि क्या क्या कार्रवाई अंदरूनी तौर पर हो रही है और वो पहले अंदरूनी तत्हीर का अमल मुकम्मल कर रहे हैं और उसके बाद जो बैरूनी अनासर हैं, बैरूनी अनासर मुराद मेरी ये है कि जो आर्मी के ऑफिसर्स के अलावा बाहर के जो लोग हैं, जिसमें सियासी कारकुन शामिल हैं, एक सियासी पार्टी के लीडरान शामिल हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन साथ ही साथ ये भी कन्फर्मेशन की है कि 102 आदमियों के खिलाफ कार्रवाई ऑलरेडी मिलिट्री कोर्ट्स में जारी है और अगर मिलिट्री कोर्ट्स में कार्रवाई जारी है तो इसका मतलब साफ ज़ाहिर है कि ये जो केस मिलिट्री कोर्ट्स में चल रहा है, ये जो केस सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, सॉरी मैं मिलिट्री कोर्ट्स कह गया, ये सुप्रीम कोर्ट्स में केस चल रहा है मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ कि मिलिट्री कोर्ट्स में सिमिलर के ट्रायल नहीं होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि उसका जो भी फ़ैसला है वो हुकूमत तस्लीम नहीं करेगी। अगर मिलिट्री कोर्ट्स के हक़ में फ़ैसला आया तो फिर तो सही है, और अगर मिलिट्री कोर्ट्स के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट ने कोई भी फ़ैसला दिया तो वो हुकूमत तस्लीम नहीं करेगी। उसकी वजह एक ये भी है कि ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट के कई जजेस, सीनियर जज साहबान इस चीज़ की मुखालफत कर चुके हैं और वो उस बेंच को गलत करार दे चुके हैं। उनके मुताबिक इस बेंच गैर आनी और गैर कानूनी, और जब बेंच गैर आनी और गैर कानूनी होगा तो फिर उस के फैसले को मानने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। जब उनके सीनियर जज खुद उस फैसले को तस्लीम नहीं कर रहे, उस अदालत की तस्लीम नहीं कर रहे, तो फिर उस अदालत को तस्लीम ना करने का मतलब ये है कि उसका जो भी फैसला होगा वो बिल्कुल गलत है और वो गैर कानूनी और गैर आईनी है। और भी से इस चीज़ के बारे में बता दिया गया है कि जो गैर आईनी और गैर कानूनी फैसले होंगे उनको तस्लीम नहीं किया जाएगा। DGI-SPR ने आज बहुत ही अहम नुकात उठाए और उन्होंने इस चीज़ का इरादा किया कि 9 मई के वाक़यात के लोगों को किसी सूरत में नहीं बख्शा जाएगा और उनके लिए माफ़ी नाकाबिल कबूल है और किसी किस्म की माफ़ी का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। और उसके लिए उन्होंने ख़ास तौर पर यह भी बताया कि जो मिलिट्री में अंदरूनी तौर पर कार्रवाइयाँ हो रही हैं उसके बारे में उन्होंने आगाह किया। उन्होंने बताया कि एक लेफ्टिनेंट जनरल, हाजिर सर्विस लेफ्टिनेंट जनरल को नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया है, 15 ब्रिगेडर्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई जारी है और 3 स्टार जनरल जो हैं उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई हो रही है और मज़ीद कुछ रिटायर्ड जनरल हैं जिनके खिलाफ़ कार्रवाई हो रही है और उनमें से 2 जनरल्स की बीवियों को भी गिरफ़्तार किया गया है। उसके बारे में हम अपने वीलॉग में पहले बता चुके थे और आज DGI-SPR ने भी उसकी तस्दीक कर दी। तो अभी अगर कुछ लोगों के जहन में ये शक व शुबा था कि इस वाक़े के बारे में शायद किसी किस्म की कोई माफ़ी मिल जाएगी या किसी को माफ़ कर दिया जाएगा या किसी के लिए कोई किसी किस्म की गुंजाइश बाकी है, तो वो उसके ऊपर आज एक किस्म की मोहर सब्त कर दी गई है कि किसी के लिए कोई गुंजाइश बाकी नहीं है और किसी के लिए भी किसी किस्म की माफ़ी का सवाल ही पैदा नहीं होता और किसी को कोई माफ़ी नहीं दी जाएगी। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये जो हमने इससे पहले आप लोगों को इत्तलात फराहम की थी कि 9 मई के वाक़यात में जो भी मुलव्वस लोग हैं, ख़ास तौर पर जिनकी पहचान हो गई है, उनको तो किसी सूरत में भी माफ़ नहीं किया जाएगा, लेकिन जिनकी पहचान नहीं हुई उनकी भी पहचान करने की कोशिश की जा रही है और
اس کے بعد ان کے خلاف بھی زبردست کارروائیاں ہوں گی۔ اس وقت تک 102 افراد کے خلاف ملٹری کورٹس میں مقدمات چلائے جا رہے ہیں، جو مقدمات شروع ہو چکے ہیں اور ان کا ٹرائل شروع ہو چکا ہے۔ اب ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ان کو کیا سزا دی جاتی ہے، اس کے بارے میں جلد ہی کوئی نہ کوئی اطلاع آ جائے گی، کیونکہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اسپیڈی ٹرائل، اس میں وقت کی ضائع کی گنجائش نہیں ہے اور کسی قسم کا کوئی وقت کی ضائع نہیں کیا جا سکتا۔ تو ان کا اسپیڈی ٹرائل جو زیادہ سے زیادہ امریکہ میں 2 ہفتے کے اندر مکمل ہو جائے گا اور اس کے رزلٹ جو ہے نا وہ ہم لوگوں تک اور آپ لوگوں تک پہنچ جائے گا۔ جو ہی ان کے بارے میں کوئی مزید ڈیولپمنٹ ہوئی انشاءاللہ ہم آپ لوگوں کو فوری طور پر مطلع کریں گے۔ تو یہ چیز تو اب کنفرم ہو گئی ہے کہ اگر عمران خان صاحب یا ان کے چاہنے والے کسی قسم کی امید رکھ رہے تھے کہ شاید ان کو معافی مل جائے، اور ہمارے ذہن میں بھی یہ تھا کہ ابھی تک کیونکہ ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوئی تو شاید ان کے خلاف کوئی ایسی کارروائی نہیں ہوگی اور ان کو معافی دے دی جائے گی، مگر اب یہ اس چیز سے ظاہر ہوتا ہے جو ملٹری کورٹس میں جو ڈیولپمنٹ جاری ہے، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ کسی کو کسی قسم کی معافی نہیں دی جائے گی۔ اور عمران خان کو جو اتنے دنوں تک چھوٹ دی گئی تو اس کا مطلب صرف یہ تھا کہ پہلے آرمی اپنے اندرونی خلفشار پر قابو پانا چاہ رہی تھی اور اپنے اندرونی رینکس میں جو عمران خان کی حمایت میں دانستہ یا نادانستہ طور پر لوگ ملوث تھے، DGISPR نے دانستہ یا نادانستہ بھی استعمال کیا، نادانستہ کا لفظ استعمال کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ صرف ہمدردی میں ان کو اس ایکسٹینٹ تک جانے کی کسی قسم کی کوئی امید نہیں تھی کہ ایک سیاسی پارٹی اس طرح کی حرکت کر سکتی ہے اور وہ ملٹری کی تنصیبات پر حملہ کرے گی، تو ان کو بھی شاید اس کی توقع نہیں تھی۔ اس سے اس کو نادانستگی طور کا لفظ دیا گیا ہے اور نادانستہ طور پر جو کارروائیاں ہوئی ہیں ان کے خلاف بھی کوئی معافی کی گنجائش نہیں ہے اور ان کو نہیں چھوڑا جا رہا، ان کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ تو پھر دانستہ طور پر جنہوں نے یہ سارا اس کا پلان کیا، اس حملے کا پلان کیا، اس آن ریسٹس کو جو ہے نا وہ پروگرام بنایا اور لوگوں کو اکسایا اور لوگوں کو مجبور کیا کہ وہ اس طرح کی حرکت کریں، تو پھر ان کے لیے تو معافی کی گنجائش کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ تو ہمارا اس کا بھی ہماری یہ بات صحیح ثابت ہو رہی ہے کہ اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ ان کو معافی دے دی جائے گی یا ان کو معاف کر دیا جائے گا تو یہ اس کی بھول ہے، اور ہمارے خیال میں اس قسم کی کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ اور آج DGISPR کی پریس کانفرنس سے یہ چیز واضح طور پر ثابت ہو گئی ہے کہ کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں دی جائے گی۔ تو اس سے آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آرمی کی قیادت، ملٹری کی ٹاپ براسز اس معاملے میں کتنا سنجیدہ ہے، اور ہونا بھی چاہیے، کیونکہ اگر ہم اپنے ہی لوگ جو ہے ہماری جنیں کاٹنا شروع کر دیں گے، ملک کی بے عزتی کرنا شروع کر دیں گے، تو پھر ان کے باہر والوں سے ہم کیا توقع رکھ سکتے ہیں۔ پہلے بھی ہم بار بار یہ بات کر چکے ہیں کہ یہ جو اٹیک ہوا ہے، یہ جو ملٹری تنصیبات پر جو حملے ہوئے ہیں 9 مئی کو، یہ وہ کام ہوا ہے جو 75 سال میں دشمن نہیں کر سکا، اور دشمن کی یہ خواہش رہی ہے، دشمن کی یہ خواہش رہی ہے کہ وہ لاہور میں داخل ہو اور لاہور میں آ کے ملٹری تنصیبات کو نقصان پہنچائے۔ 1965 میں بھی وہ ناکام رہے، 1971 وار میں بھی وہ ناکام رہے، اور اس کے بعد بھی جو ان کے جو آپریشن ہوتے رہتے ہیں ان میں بھی وہ ناکام رہے۔ آج تک کسی کو ہمت نہیں ہوئی، نہ ہی دشمن کو کوئی ہمت ہوئی، نہ ہی کہ دشمن کی کسی ایجنٹ کو یہ ہمت ہوئی کوئی ملٹری تنصیبات پر اس طرح کا حملہ کر سکے، جو کہ ہماری اپنی ایک نام نہاد محب وطن پارٹی نے محب وطنی کے نام پر کر کے دکھا دیا ہے۔ تو اور ہم خود بھی اس چیز سے متفق ہیں کہ اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے اور کسی کو کسی قسم کی معافی نہیں ملنی چاہیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، کیونکہ پریس کانفرنس ابھی جاری ہے، اس کے بعد پریس کانفرنس کے بعد جو نکات مزید سامنے آئیں گے اس سے آپ کو آگاہی دی جائے گی۔ یا زندہ صحبت باقی تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ جلدی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں، اللہ نگہبان، اور السلام علیکم، شکریہ۔